बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7 बेवकूफ़ औरतों का अजीब किस्सा। किसी गांव में 7 औरतें एक ही जगह रहती थी। सारा दिन चरखा काटा करती थी। जब उनके पास बहुत सा सूत इकट्ठा हो गया तो सबने सलाह की कि इसको शहर ले जाके बेच देंगी, मगर पर्दा नशी औरतें थी, दिन के वक्त नहीं निकलती थी। एक दिन चादरें ओढ़कर सूत की गठरियां सरों पर रखकर घरों से निकली। शहर पहुंचते पहुंचते रात के 12 बज गए। गश्त के सिपाही पहरा दे रहे थे। उन्होंने जब देखा कि औरतें जो के सिरों पर गठरियां रखे चले आ रही हैं, वो समझे चोर हैं। उसने ललकारा, कौन हो तुम और कहां से आ रही हो? ये औरतें डर गईं, कोई जवाब नहीं दिया। सिपाही ने करीब आकर पूछा, बोलती क्यों नहीं हो? तुम्हारे सर पर किस चीज की गठरियां हैं? एक औरत ने डरते डरते जवाब दिया, भाई ये सूत है, शहर में बेचने जा रही हैं। सिपाही ने डांट कर कहा, हमें बेवकूफ बना रही हो? रात के 12 बजे कौन सा बाजार खुला है? तुम सूत बेचने जा रही हो? जरूर कहीं से चोरी करके आ रही हो। चलो मेरे साथ थाने। सातों हाथ जोड़ने लगी, उसकी मिन्नतें करने लगी, लेकिन उसने एक ना सुनी और उन्हें अपने साथ ले गया। थाने पहुंचकर सिपाही ने दरोगा जी से उनकी शिकायत की। वो उस वक्त सो रहे थे। नींद में उन्होंने कह दिया कि हवालात में बंद कर दो। इन सबको एक कोठरी में बंद कर दिया गया, जिसमें सिर्फ एक खिड़की थी जो बरामदे में खुलती थी। खिड़की के सामने दरोगा का पलंग पड़ा था, जहां पर वो सो रहा था। वो सातों कोठरी में बंद होकर पहले तो अपनी किस्मत पर रोती रही, फिर जब दिल हल्का हो गया तो बातें करने लगी। एक ने कहा, रात कैसे गुजरेगी, कोई किस्सा या कहानी शुरू करो। दूसरी ने कहा, आप बीती सुनोगी या जग बीती? तीसरी ने कहा, बहन आप बीती सुनाओ। पहली ने अपनी कहानी इस तरह सुनाई कि मैं एक चपड़ासी की बीवी थी। घर में ना कोई सास थी और ना कोई ननंद। दोनों मियाँ बीवी सुकून से रह रहे थे। मियाँ के पास जितना पैसा था उसका उसने सोना बनवा दिया था मुझे, और कहा था कि अपना जेवर एहतियात से रखना, नौकरी का कोई भरोसा नहीं। हाकिम बहुत बदमिजाज है, हमेशा मुझसे नाखुश रहता है। अगर नौकरी चली गई तो जेवर बेचकर दुकान बनाऊंगा। मैंने उन्हें इत्मीनान दिलाया। मैं सारा जेवर संदूक में रखती हूँ। संदूक को ताला लगाकर चाबी अपने पास रखती हूँ। मैं सारा दिन घर में बेजार हो जाती थी। मैंने शोहर से कहकर एक बकरी ले ली और उसका नाम बद्दू रखा। मैं बकरी से अपना दिल बहला लेती। मियाँ नाश्ता करके दफ्तर चले जाते और दोपहर का खाना खाने घर आते। एक दिन मियाँ को आने में देर हो गई और मैं इंतजार करते करते थक गई। मुझे बहुत भूख लगी थी। मैं हमेशा शोहर को खाना खिलाती फिर खुद खाती, लेकिन उस दिन मेरे शोहर को आने में बहुत ही ज्यादा देर हो गई। मैंने एक तरकीब सोची, बद्दू के जरिए खाना अपने शोहर को भिजवा देती हूँ। मैंने बद्दू से पूछा, क्या तुम खाना ले जाओगी? उसने गर्दन हिलाकर हाँ कहा। मैंने खुशी खुशी उसके बालों में चंबेली का तेल लगाकर कंघी की और अपना सारा जेवर पहना दिया। यकीन मानो वो पहनकर बहुत ही प्यारी लग रही थी। फिर मैंने एक उजले दस्तरखान में खाना बांधा और उसकी गर्दन में लटका दिया। मैंने उस पर अपना भारी दुपट्टा ओढ़ दिया और उसे दरवाजे से बाहर निकाल दिया। फिर मैंने खाना खाया और बर्तन धोए। फिर अपने पलंग पर लेटी ही थी कि मियाँ घबराए हुए आए और आते ही कहा, बीवी जल्दी खाना दो। मैं हंसने लगी और कहा, मेरे साथ मजाक न करें, क्या आपका खाना आप तक पहुंचा नहीं? शोहर ने पूछा, मेरा खाना कौन लेकर गया? मैंने कहा, अपना ही आदमी लेकर गया है। शोहर ने तेज आवाज में पूछा, अपना आदमी? कौन अपना आदमी? मैंने कहा, तुम बद्दू को नहीं जानते? शोहर ने कहा, तुमने उस जानवर को खाना देकर भेज दिया। मैंने कहा, कौन सा जानवर? मैंने उसे इंसान बनाकर भेजा है। शोहर ने कहा, वो कैसे? मैंने कहा, मैंने अपना सारा जेवर पहनाकर अपना दुपट्टा उड़ाकर भेजा, ताकि जब वो तुम्हारी कचहरी में पहुंचे तो तुम्हारी शान में इजाफा हो। शोहर ने जब ये किस्सा सुना तो सर पीट दिया और गली में भागा। उसने हर एक से बद्दू के बारे में पूछा, जो भी सुनता हंस देता। आखिर वो कचहरी तक पहुंच गया, लेकिन बद्दू का कुछ पता न चल सका। उसने घर आकर मुझे बाजू से पकड़कर घर से बाहर निकाल दिया कि ऐसी औरत की मेरे घर में कोई जगह नहीं। भला तुम ही बताओ, ये कोई बात हुई? फिर दूसरी औरत ने शुरू करते हुए कहा कि बहन, मेरे मियाँ काफी पैसे वाले थे। वो तिजारत करते थे। 6 महीने घर पर रहते और 6 महीने बाहर। मेरी शादी को 1 महीना गुजरा कि मियाँ को परदेश जाना पड़ा। मेरी तन्हाई के डर से उसने मेरी माँ को बुलवा लिया और सारे साल का सौदा सलफ घर पर रखवा दिया।
اور کچھ روپے پیسے بھی دے دیے۔ اس کے علاوہ 20 روپے عید الفطر کے، 20 شبراتی کے، 20 محرم کے اور 20 بقرہ عید کے دیے۔ جب وہ چلے گئے تو میں نے اماں سے کہا، اماں میاں جن کے پیسے دے کر گئے ہیں کیوں نہ انہیں آج ہی دے دوں؟ اماں نے کہا ہاں کیوں نہیں۔ میں گلی میں کھڑی ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد گلی میں ایک آدمی گزرا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا تم شبراتی ہو؟ اس نے کہا آپ کو شبراتی سے کیا کام ہے؟ میں نے کہا میرے شوہر اس کے لیے پیسے دے گئے ہیں، میں نے اسے دینے ہیں۔ اس آدمی نے کہا ہاں میں ہی شبراتی ہوں، وہ پیسے مجھے دے دو۔ میں نے اسے 20 روپے دے دیے۔ میں گلی میں کھڑی رہی۔ کچھ دیر بعد ایک اور آدمی نظر آیا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا تم عیدو ہو؟ اس نے کہا ہاں۔ میں نے اسے بھی 20 روپے دے دیے۔ اسی طرح ایک اور آدمی آیا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا تم رمضان ہو؟ اس نے ہاں کہا تو میں نے اسے بھی 20 روپے دے دیے۔ اسی طرح بقرہ عیدو کے پیسے بھی دے دیے۔ ہم ماں بیٹی خوش تھی کہ آج سب کا قرض اتر گیا۔ میرے گھر میں بہت سارا سامان موجود تھا، اس لیے میں نے محلے کے لوگوں سے کہا کہ اگر کسی کو کوئی بھی چیز چاہیے ہو تو لے جایا کرے۔ جس کو جو چاہیے ہوتا لے جاتا۔ محلے کی عورتیں میرا زیور اور کپڑے بھی ادھار لے جاتی اور پھر واپس کر جاتی۔ اس طرح کچھ ہی دن میں سارا سامان ختم ہو گیا اور بات فاقوں تک آ گئی۔ میں نے اپنے شوہر کو تار بھیجا، اگر مجھے زندہ دیکھنا چاہتے ہو تو جلدی واپس آؤ۔ شوہر اگلے ہی دن واپس آ گیا اور پوچھا کیا کوئی چوری ہو گئی ہے؟ اتنا سامان اور پیسے کہاں گئے؟ میں نے کہا آپ جن کے پیسے دے گئے تھے میں نے ان کو دے دیے۔ میں نے خرچے کے پیسے ساتھ والی عورت کو ادھار دے دیے کیونکہ اس کو ضرورت تھی اور محلے کے لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں چاہیے تھی، میں نے انہیں دے دی۔ بس یہ سننا تھا کہ اس نے مجھے ہاتھ پکڑ کر گھر سے باہر نکال دیا۔ بہن بھلا یہ بھی کوئی بات ہوئی؟ یہ سن کر تیسری بیوقوف عورت بولی، میرے میاں بھی دفتر میں نوکر تھے، اللہ کا دیا ہوا سب کچھ تھا، آرام سے زندگی گزر رہی تھی۔ میری شادی کو 3 ماہ ہوئے۔ میرے پکائے گئے سب کھانوں میں میرے شوہر کو حریرہ بہت پسند تھا۔ میں جب بھی پکاتی میرا شوہر کہتا کہ تم بہت تھوڑا بناتی ہو، میرا پیٹ نہیں بھرتا، کسی دن بہت سا بناؤ۔ یہ بات بار بار سن کر میں نے ایک ترکیب سوچی۔ ایک دن جب شوہر دفتر گئے تو میں نے ہمسائے کو کہہ کر اس کے شوہر سے سوجی، شکر اور سارا سامان منگوا لیا۔ گھر میں کنواں تھا، میں نے سارا سامان اس میں ڈال دیا اور بانس لے کر ہلانے لگی۔ تھوڑی دیر بعد میں نے چکھا تو پھیکا تھا۔ میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں نے اپنے ہاتھوں کے کڑے بیچ کر اور سامان منگوا لیا۔ میں نے سارا سامان کنویں میں ڈال دیا لیکن وہ پھر بھی پھیکا تھا۔ میں نے تنگ آ کر اپنا سارا زیور ہمسائے کو دیا اور کہا اسے بیچ کر اور سامان لا دو۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ میں نے پھر سے سارا سامان کنویں میں ڈال دیا۔ اب کی بار حریرہ گاڑھا ہو گیا لیکن اب بھی پھیکا تھا۔ میں نے ہمسائے سے پوچھا اب کیا کروں؟ اس نے کہا گھر رہن پر رکھوا دو اور سامان منگوا لو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے یہ کام بھی تم کرو۔ اس کے شوہر نے جلدی سے گھر رہن پر رکھوا کر سامان لا دیا۔ اب کی بار سامان ڈالا اور ہلایا، پھر چکھا تو حریرہ میٹھا تھا۔ میں نے شکر ادا کیا۔ تھوڑی دیر بعد شوہر آ گیا۔ اس نے آتے ہی کھانا مانگا۔ میں نے کہا آج میں نے کھانا نہیں بنایا، مجھے وقت ہی نہیں ملا۔ شوہر نے کہا ایسا کیوں؟ میں نے کہا آج میں نے آپ کے لیے اتنا حریرہ بنایا ہے کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ اس نے کہا اچھا جلدی سے لا دو۔ میں نے کنویں میں ڈول ڈالا اور ڈول بھر کر حریرہ نکالا۔ میں نے زبردستی ایک چمچ شوہر کے منہ میں دیا تو اس نے کہا یہ کیا کیچڑ میرے منہ میں ڈال دیا ہے تم نے؟ مجھے یہ سن کر بہت ہی غصہ آیا اور میں نے کہا میں نے اتنی محنت کی ہے اور آپ اس کو کیچڑ کہہ رہے ہیں؟ میں نے آپ کے لیے کنواں بھر کر حریرہ بنایا ہے، آپ ساری زندگی کھائیں تب بھی ختم نہ ہوگا۔ میں نے شوہر کو بتایا کہ میں نے زیور بیچ کر اتنا سامان خریدا۔ شوہر حیران ہو کر پوچھنے لگا کیا زیور بیچ دیا؟ میں نے کہا ہاں، اس سے بھی کام نہیں چلا، میں نے گھر کو رہن پر رکھ کر سامان لے لیا۔ یہ سن کر شوہر غصے میں آ گیا اور مجھے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دیا کہ ایسی عورت کی میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں، بھلا تم ہی بتاؤ اس میں میرا کیا قصور؟ یہ سن کر چوتھی عورت بولی بہن میرے شوہر سوداگر تھے، گودام سامان سے بھرے رہتے تھے، گاہک سامان لینے آتے اور کبھی شوہر بھی باہر جاتے۔ زیور کپڑے کی کمی نہیں تھی لیکن میری عادت تھی کہ 15 دن تک میں کنگھی نہیں کرتی تھی، نہ ہی کپڑے بدلتی تھی۔ شوہر جب بھی گھر آتے یہی کہتے تم خود صاف رہتی ہو، نہ ہی گھر کو صاف رکھتی ہو، تم سے صاف گھر کی لونڈیاں رہتی ہیں، گھر کو صاف کروا لیا کرو اور خود بھی صاف رہا کرو۔ یہ سن کر میں تنگ آ گئی تھی۔ ایک دفعہ شوہر کسی کام سے 2 دن کے لیے باہر گئے تو میں نے گودام کھول کر چونے کی بوریاں باہر نکلوائیں اور پانی میں گھول کر پورے گھر میں سفیدی کر دی۔ لونڈیوں نے منع کیا تو میں نے ان کو ڈانٹ دیا۔ پھر زعفران نکلوا کر گھر کی دیواروں پر اس کے پودے بنوائے۔ پھر میں نے ایک بالٹی میں بہت سا عطر ملایا، اس سے نہائی، اپنا سارا زیور پہنا اور تیار ہو کر بیٹھ گئی۔
शाम से पहले शोहर घर में दाखिल हुए। सबसे पहले यही पूछा, क्या कोई इत्र की बोतलें टूट गई हैं? आज तो बहुत खुशबू आ रही है। शोहर इतनी जल्दी में थे कि उसने घर की किसी चीज पर गौर भी नहीं किया और सीधा कमरे में आए। मैं तैयार होकर बैठी थी। वो मुझे देखकर पहले हंसने लगे और फिर कहने लगे, गोदाम की चाबी दो। मैंने कहा, अरे घर तो देखें। शोहर ने घर की दीवारों को देखा और कहा, वाह, 2 दिन में तुमने सारे घर में सफेदी करवा दी। ठीक है, जल्दी से चाबी दो, बाहर काम के लिए खड़े हैं। मैंने कहा, गोदाम में क्या रखा है? शोहर ने कहा, सामान। मैंने कहा, वहाँ कुछ नहीं है। शोहर ने परेशानी से पूछा, क्या हुआ, चोरी हो गई है क्या? मैंने कहा, नहीं, चोरी क्यों होगी? मैंने सारा सामान चूने में मिलाकर घर की सफेदी करवा दी है और जाफरान भी इसमें मिला दी और खुद भी इत्र से नहाई। आप ही तो हमेशा शिकायत करते थे। ये सुनकर पहले शोहर ने अपना सर पीट लिया और फिर मेरा हाथ पकड़कर घर से निकाल दिया। ये सुनकर पांचवी औरत बोली, मेरी शादी को अभी 1 माह हुआ था कि शोहर को परदेश जाना पड़ा। मुझे अपने मियाँ से बहुत ही मोहब्बत थी। मैं उनसे 8 दिन की दूरी भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। शोहर के जाने से बहुत दिन पहले ही मैंने रोना शुरू कर दिया। शोहर ने मुझे यकीन दिलाया कि मैं जल्दी वापिस आ जाऊंगा। मैंने उससे पूछा, ये बता दें कि आप कहाँ जा रहे हैं? उसने कहा, मैं बहुत दूर जा रहा हूँ। रास्ते में समंदर आता है और फिर कश्ती के जरिए दूसरी तरफ जाते हैं। मैं चुप हो गई। शोहर चला गया। रात किसी तरह गुजर गई, लेकिन जब दिन हुआ तो मेरा दिल न लगा। मैंने लोंडी से कहा, मुझे मेरे शोहर के पास ले जाओ। तो उसने कहा, मैं कैसे ले जाऊं? रास्ते में दरिया आता है और फिर कश्ती के जरिए जाते हैं। मैंने उससे कहा, क्यों ना घर में दरिया बना लें। वो खुश हो गई। हमने मजदूरों को बुलवाकर घर की खिड़कियां और रोशनदान बंद करवा दिए। फिर जेवर बेचकर घर में पानी डलवाना शुरू कर दिया। सारे पैसे और जेवर बिक गया, लेकिन पानी ऊपर ना आया। मैंने मोहल्ले के लोगों से कहा कि कोई मेरा घर खरीद ले और मुझे पानी डलवा दे। कोई शख्स ना माना। आखिर एक ऐसा आदमी मिला जिसने यकीन दिलवाया कि वो मुझे मेरे घर में पानी डलवा देगा। उसने पानी डलवाना शुरू कर दिया और कुछ ही देर में पानी बहुत ऊंचा हो गया। लोंडी ने पहले ही 2 घड़े अलग कर लिए थे। हम घड़ों में बैठकर पानी में उतर गईं और सफर शुरू किया। कभी मैं आगे निकल जाती तो कभी लोंडी। इस तरह हमने कई घंटों सफर जारी रखा। जब शाम हो गई तो मैंने लोंडी से कहा, अगर बीच रास्ते में रात हो गई तो हम क्या करेंगे? लोंडी ने कहा, हम अपने घर की छत पर बैठ जाएंगे और मैं हमसाई से खाना ले आऊंगी। सुबह फिर हम सफर शुरू करेंगे। मैंने कहा, पागल, अब यहाँ कहाँ से घर आ गया? लोंडी कहने लगी, अरे आप रात की फिक्र ना करें, देखें हम तो मियाँ साहब तक पहुँच भी गए हैं। ये सुनकर मैंने सामने देखा तो मियाँ साहब छत पर खड़े थे। मैंने उनसे कहा, आप हमें छोड़कर चले गए थे तो हम खुद आ गए। आए, अब हमें जल्दी से निकालें। शोहर ने कहा, पागल औरतों, ये तुम लोगों ने घर का क्या हाल बना रखा है? सारा मोहल्ला हंस रहा है। मैं तो कुछ जरूरी कागज भूल गया था, वही लेने आया। उसने बड़े गुस्से से हमें बाहर निकाला। लोंडी को तो बहुत मारा पर मुझे घर से निकाल दिया। अब बताओ, ये भी कोई वजह थी घर से निकालने की? अब छठी औरत अपना किस्सा सुनाने लगी। मेरी शादी को 1 माह गुजरा के रमजान शरीफ शुरू हो गया। सास और नंदे अपने घर चली गईं। मैं बहुत खुश थी। मेरा शोहर अपने ऑफिस में था। घर में किसी चीज की कमी ना थी। रमजान अभी चल ही रहा था कि एक दिन शोहर कहने लगा, मैंने बहुत से लोगों के यहाँ अफ्तारी की है। अब मैं चाहता हूँ कि आखिरी रोजे वाले दिन सबको दावत दूं। मैंने कहा, क्यों नहीं? शोहर ने कहा, ठीक है, फिर आखिरी रोजे वाले दिन बावर्ची सब खाना बना देंगे, तुम सब निकलवा कर भिजवा देना। मैंने कहा, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, सब हो जाएगा। आखिरी रोजे वाले दिन मैंने सुबह से तैयारी शुरू कर दी। मुख्तलिफ किस्मों के खाने बनवाए, बहुत सी किस्म के शरबत तैयार करवाए, मजेदार खीर तैयार हुई। जब मेहमान आने लगे तो मैं छत पर बैठकर गिनने लगी। जब तादाद 40 से ज्यादा हुई तो मुझे बहुत गुस्सा आया कि आखिर ये सब एक बार बुलाने पर ही क्यों आ गए हैं। रोजा जब अफ्तार हुआ तो सबने मुख्तलिफ शरबत जी भर कर पिए। फिर खीर खाई गई। ऐसा लगता था जैसे उन्होंने पहली बार खाना देखा था। नमाज का वक्त हुआ तो सब नमाज पढ़ने लगे। मैंने सोचा, इतने शरबत पिए और इतनी खीर खाने के बाद किसी की तबीयत खराब हो गई तो मेरे शोहर की कितनी बदनामी होगी। मैंने सारे खाने उठवा कर फेंकवा दिए। नमाज के बाद मेरा शोहर मेरे पास आया और बोला, जल्दी से खाना भिजवा दो। मैंने उसे सारी बात बताई कि इस डर से कि कहीं लोगों की तबीयत खराब ना हो जाए और आपकी बदनामी ना हो, मैंने सारा खाना फेंक दिया। ये सुनना था कि मेरा शोहर सर पकड़कर बैठ गया और कहा, बेवकूफ औरत, तुमने मेरी नाक कटवा दी। अब मेरे घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं है, निकल जाओ यहाँ से। 7वीं औरत ने कहा, बहनों, मैं अपनी 3 बहनों में सबसे बड़ी थी, लेकिन मेरे लिए कोई रिश्ता नहीं आ रहा था। मेरी छोटी बहनों की शादी हो गई थी। मेरी माँ बहुत परेशान रहती।
ایک دن کسی کا رشتہ میرے لیے آیا۔ اماں نے تنخواہ کم ہونے کے باوجود ہاں کر دی۔ اماں نے بہت سا سامان مجھے دیا۔ پہلے تو سب ٹھیک تھا، لیکن مہینے بعد جب شوہر نے 50 روپے مجھے دے کر کہا اس سے گھر چلانا ہے تو میں بہت پریشان ہوئی۔ میں نے اماں کے گھر میں کبھی بھی اتنے کم پیسوں پر گزارا نہیں کیا تھا۔ میں نے ایک ہمسائی کو دوست بنایا اور ہر ماہ ایک زیور بیچ کر گزارا کرتی۔ اس طرح ایک سال گزر گیا اور سارا زیور بک گیا۔ انہی دنوں اماں کی طبیعت خراب ہو گئی اور میں شوہر کو لے کر اماں کے پاس گئی۔ بہت کوشش کے باوجود بھی اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی اور اماں چل بسی۔ میں نے شوہر سے کہا بڑی ہونے کے ناطے اماں کی ساری تدفین کے اخراجات میں کروں گی۔ شوہر نے کہا لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ میں نے کہا قرض لے لیں۔ اس نے کہا میں قرض کہاں سے دوں گا؟ اگر تم اماں کی کوئی بھاری چیز اٹھا لو تو میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تم فکر نہیں کرو۔ اس نے 2000 کا قرض لیا اور اس طرح شان و شوکت سے سارا کچھ ہو گیا۔ سب نے میرے شوہر کی بڑی تعریف کی۔ میں نے ورثے میں سے بھی کچھ نہ لیا۔ میرے شوہر حیران تھے، لیکن میں نے انہیں کہا کہ میں نے بھاری چیز اٹھا لی ہے، آپ فکر نہ کریں۔ رات کو جب سب سو گئے تو میں شوہر کو لے کر اماں کے کمرے میں گئی اور کہا دیکھیں میں نے کیا اٹھایا۔ شوہر نے پتھر دیکھا اور کہا کیا اس کے نیچے اشرفیاں ہیں؟ میں نے کہا نہیں، وہ کیوں ہوں گی؟ یہ وہ پتھر ہے جس پر بیٹھ کر اماں نماز پڑھتی تھی۔ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ کوئی بھاری چیز اٹھانا، مجھے اس سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہیں ملی۔ یہ سننا تھا کہ میرا شوہر مجھے جنگل میں چھوڑ گیا تاکہ ساری زندگی بھٹکتی رہوں۔ اپنی اپنی کہانی سنا کر سبھی عورتیں اپنی اپنی گٹھری پر سر رکھ کر سو گئیں۔ صبح ہوئی تو داروغہ نے کہا ان کو چھوڑ دو، ان کا سوت بیچ کر انہیں پیسے لا دو، کیونکہ وہ ان کی کہانیاں سن چکے تھے اور انہیں یقین ہو گیا کہ یہ دنیا کی سب سے بے وقوف ترین عورتیں ہیں۔